ओके, तो रामपुर की हैं आप। तो रामपुर वाले बड़े बड़े बेबाक होते हैं, और मैंने सुना है वहां पर कट्टे तो ऐसे आम, हम पिक्चरों में भी बहुत देखते हैं कि आम मिलते हैं कट्टे, और बड़ी रामपुरी छुरी तो बहुत फेमस है। ओके, तो आप तो बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही हैं, आप तो हिल भी रही है कि नहीं? आप सांस, अच्छा ओके, खुदा आप के हैं। खुदा का फजल है, सांस भी ले रहे हैं, अपने बच्चों को भी पाल रहे हैं। आपकी तरह हर वक्त आके पराए गैर मर्दों से इधर पे रूबरू नहीं होते, राब्ता नहीं करते। गैर बाजी मर्दों से, गैर बाजी मर्दों से देखें। रूबरू नहीं होंगे तो हम कैसे अपना चैनल चलाएंगे, कैसे उनसे बात करेंगे, कैसे मालूम करेंगे कि हमारे देश में क्या हो रहा है? गैर मर्द मतलब क्या? वो सब हमारे भाई है, वो सब हमारे सनातनी भाई बहन है। ओके, गैर मर्द मतलब ये नहीं है कि किसी को हम उठा के लेके आते हैं। आप फर्स्ट हो जो जो मेरे चैनल पे आई हो, जिसकी मैं जो शक्ल भी नहीं दिखा रही हो। ऑलमोस्ट सभी लोग अपनी शक्ल और अपने अपने आप को दिखाते हैं, अदर देन सब एक्स सब मुस्लिम जो बेशरम है, सब हैं। सब जो एक्स मुस्लिम और आप है ना, ये सब देखिए बेशरम है, बेहाई की आप लोगों ने जो इंटरनेट के ताल्लुक से फैला रखी है, ये बहुत गलत था। आप लोग मैसेज दे रहे हैं, आप लोग दोज़ख की आग में जलने वाले हैं। आखिरियत में आप लोग का फैसला होगा, और आप देख लीजिएगा, आप लोग भुगतने वाले हैं, बहुत गलत होगा। और तारीफ हवा है कि हमारे लोगों ने हुकूमत करी है और आप लोगों को धूल चटाई है। और आप जैसी बेशरम प्लीज औरत जो, देखिए बाजी, आपको मैं बाजी करके बात मुझे करूंगी, बाजी सुनिए। मत कहिए। पहली बात मैं तो, आप पहले सुनिए। आप तो कुछ ऐसी बातें कर रही है जो मेरा खून खोल रहा है। पहली बात तो शबा, एक बात सुनो, कि आप जो कह रही हो ना कि हम गैर मर्द के सामने बैठते हैं, तो क्योंकि हमको उनसे कोई डर नहीं है, हमें उनसे कोई पर्दा करने की जरूरत नहीं, क्योंकि उनकी नजरें बहुत अच्छी है, पहली बात तो। और दूसरी बात ये है आपको कि कैसे आप, आपको कैसे हमको मालूमात पता है कि, नहीं ना जो वो आपको क्या मालूमात है? आपको वो क्या सोच रहे हैं? नहीं, इसीलिए अल्लाह सोच पाक रहे रसूल अल्लाह ने, इसलिए इसीलिए अल्लाह पाक रसूल अल्लाह ने फरमाया है कि औरत जो है घर पे बैठे और अपने शौहर की खिदमत करे। अगर और खुदा के बाद कोई दूसरा दर्जा आता है, तो वो आता है हमारे शौहर का। उसके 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 खिदमत करना हमारी, हम हमें बताया गया है, हमें करना चाहिए। और अगर किसी को लाता है घर पे, तो हमें उनके साथ मिलजुल के रहना है। आप जैसे जो लोग हैं आप जैसे जो लोग हैं, आप लोगों ने केवल किताबी इल्म हासिल कर लिया है, और अपने आप को बहुत पढ़ा लिखा समझती हैं। और इस तरह से इस्लाम को बदनाम करने की आपने जो यहाँ एक चला रखी है मुहिम, इसके खिलाफ मैं खड़ी हूँ। और ये बहुत गलत कर रही हैं आप। देखिए ओके ओके, बाजी, ठीक है। बाजी जो नहीं, देखिए आप, आपने जो ये टी शर्ट पहनाई, जो लिबास है आपका, और देखिए जी, कितना गलत है ये। आपका देखिए गला देख रहा है, तो गला दिख रहा है तो क्या आपके हो गया? बाल देख, मतलब, नहीं नहीं, ठहरो, एक मिनट एक मिनट। आप आपके शबा देखिए जी, देखिए आपका देखिए नाम बड़ा बाल, अजीब सा है। नहीं जी, नहीं, अब आप बाल देखिए, आप अपने बाल देखिए, ये मर्दों को आप दिखा रही हैं, कितनी गलत है ये बात। सब बाल देख के आपके मर्द ये फिसल देखिए, जाते ये हैं? देखिए, ये देखिए देखिए, आप मेरी उंगलियां देखिए, आप देख सकती हैं मैंने ग्लव्स पहने बकायदा, क्योंकि मैं गैर मर्द को अपने हाथ क्यों दिखाऊं। ये मत हो गई। हाथ, ये ये आपके देखिए हाथ, देखिए आप गले पे छू रही हैं, आप कैसे बुला रही हैं, लोगों को अट्रैक्ट कर रही हैं। ये जो दूसरे आदमियों को नुमाइश करना होता है ना, इसके हम खिलाफ है। ये जो आप कर रही हैं, आप होंठों पे हाथ लगा रही हैं, ये जो चेहरे पे हाथ लगा रही हैं, अपनी सुर्खियां बिखेरना चाह रही हैं। आप इस उम्र में भी, आप देखिए लग नहीं रही हैं। आप, आपकी उम्र क्या है हम नहीं जानते, लेकिन आप ये जो, हम हाँ, बताते हैं आपको, ये हमारी आप उम्र आधी, बताते हैं। आप ये जो जी, आधी उम्र की बन के फिर रही हैं ना, इससे जो ये जो जवान हाजरात हैं, इनकी नीयत खराब होती है। इस तरह से जो बिल्कुल हरकतें भी हैं, नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं। ये ये सारे मेरे भाई बहन बच्चे हैं, इनकी नीयत ये आप लोगों आप, के भाई की तरह नहीं होगी। प्लीज कोई किसी का प्लीज, बच्चा नहीं, कोई किसी का भाई नहीं है। वो आप दी समझते हाँ, हो, वो आपके नहीं, आइडियोलॉजी में है, वो आप में लिखा हुआ है कि कोई ने किसी का कहा बच्चा कि नहीं है। ऐसे तो पूरी दुनिया में भाई थे, पूरी दुनिया में बहन थे, औलादे पैदा करनी पड़ती हैं। ऐसे आप गलत बोल रही हैं। आप ये जो बताना चाह रही हैं कि सब भाई बहन हैं, क्या आपके शौहर भाई हो गए? अरे बोलने का दीनी भाई अलग है, शौहर क्यों भाई हो जाएगा? बाजी, बाजी दीनी भाई आपके तो अलग होता आपके है। तो रुको, आपके तो कजन्स भी आपके भाईजान करते हो, और उसके बाद उनसे शादी कर लेते हो। तो भाईजान, मेरे वो भाईजान है, दीनी, मेरे भाईजान है। हाँ, फिर उसके बाद आप लोग शादी भी कर लेते हो उनसे। तो कितनी फनी बात है कि आप जिसको भाई कहती दीनी, हो। वो दीनी भाई हैं। आप पहले गौर फरमाएं, दीनी भाई अलग है। दीनी भाई हम सब, दुनिया में जितने भी तमाम मखलूक़ात खुदा ने बनाए हैं, हम सब भाई बहन हैं।
ہم اچھا سب جان رہی ہیں آپ نے کتنا بڑا گناہ کر دیا ہے میری بہن، میری باجی، آپ واپس آئیں تو زخ کی آگ میں جلیں گی نہیں۔ تو آپ باجی، میں آپ سے درخواست کرتی ہوں باجی، اپنی چھوٹی بہن سمجھ کے آپ آ جائیں باجی، واپس آئیں۔ دیکھیے کل میں دوبارہ سے پڑھیے، آپ واپس آئیے، آپ کہیں آپ جہاں رہتی ہیں میں مولانا صاحب کو لے کر آؤں گے اپنے شوہر کے نہیں، ساتھ۔ آپ oh my God. آپ کی دیکھیے بہت بہت باجی، آپ کی شکریہ آپ کا. جو مدد مجھے ہوگی ہم مسجد سے اعلان کر کے آپ کے لیے وہ ساری آپ کی مدد مہیا کرائیں گے۔ آپ گھبرائیں مجھے نا نہیں، باجی، آپ کو میں نہیں کبھی گھبراتی کسی ہوں، چیز کی میں نہیں کسی گھبراتی ہوں اسی لیے آپ تو سامنے آتی آپ ہوں نا. دیکھیے اگر آپ کو بہت دقت ہے تو آپ برقعے کے اندر پہن لیجئے، لیکن باہر سے آپ بے پردہ مت ہوئیے۔ آپ اپنے شوہر کے سامنے پہن لیجئے، لیکن یہ سب آپ اندر کریے، یہ باہر جسموں کی نمائش نہیں کرنی ہے باجی ہم کو۔ آپ کلمے پڑھیے اور آپ 5 وقت کی نماز کریے، آپ کسی بھی طرح سے واپس آئیے باجی۔ اور آپ کے جو بچے ہیں پرانے، وہ کیا ہوئے؟ وہ مسلمان ہیں کیا ابھی ہوا؟ بھی؟ وہ مسلمان بالکل بھی ہیں نہیں، ابھی؟ بالکل بھی نہیں. یہ تو بہت غلط آپ بات کر رہی ہیں۔ کیوں؟ آپ نے کیا غلط بات ہے؟ ان بچوں کو بھی آپ نے ہندو بنا دیا کافر۔ دیکھا، یہی آپ لوگوں کی اصلیت ہے. میں بہت سوچ رہی تھی کہ آپ کو بلاؤں یا نہ بلاؤں، مجھے پتا تھا یہ آپ کافر اور یہ سب ہاں ہے تو کیا ہے پھر ہے. تو آپ اگر ایسا دیکھیں، آپ کوشش کریں کہ وہ بھی واپس آئیں اور آپ کا جو کافر شوہر ہے اسے بھی واپس لائیں۔ اگر نہیں آتا ہے تو آپ ان سب کو چھوڑیے۔ اگر دیکھیے ناسور بنی زندگی سے زندگی محبت اور دین کی اچھی ہے، یہ خدمت کرتے ہوئے گزر جائے، اللہ تعالیٰ رسول سبحان اللہ کی خدمت کرتے ہوئے گزر جائے تو یہ زندگی زیادہ اچھی ہے، آپ کو مجھے نہیں ثواب کرنا، ملے گا، مجھے آپ نہیں جانا جنتی ہے ہو جائیں وہاں. گی باجی، آپ ٹھہرو جنتی ہو ٹھہرو. جائیں گی باجی، آپ آپ جنتی ہو جائیں گی۔ آپ دیکھیں دوزخ کی آگ میں نہ جلیے۔ کہ کیا آپ آدھے دماغ کی ہو؟ جیسے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ عورتیں آدھے دماغ کی ہوتی ہیں. اگر میں قرآن ایک میں دیکھیے قرآن میں اگر لکھا ہے تو ہوگا، ہاں لیکن جو ہے وہ ہے۔ آپ لوگ غلط بتاتے ہیں، میں نے بولا نا آپ لوگ غلط بتاتے ہیں۔ ہمارے مولوی نے ہم کو یہ نہیں بتایا، مولوی صاحب نے نہیں بتایا۔ جب تک مولوی صاحب نہیں بتائیں گے تب تک نہیں ہم مانیں گے، ہمیں نہیں بتایا گیا ہے۔ مطلب جب تک مولوی صاحب نہیں کہیں گے کہ آپ آدھے جی دماغ کے تو قرآن. اچھا قرآن معنوں میں پڑھی ہے کبھی؟ معنوں جی میں جی دیکھیے ہمیں کچھ آیتیں مولوی صاحب نے بتائی ہیں، اور جب ہم دین کو جاننے لگ جاتے ہیں تو یہ ضرور نہیں ہے کہ ہم پورا ہی اس کو ہر چیز کو ویسے مانے جیسے آپ لوگ جس طریقے سے جس نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ آپ کی بات نگاہوں سنو، میں جب آپ میری دین کو بات مانتے سنو. ہی نہیں، جب آپ سچے مسلمان نہیں، جب ایمان والے نہیں ہیں، جب آپ نہ نے ہم ہی نہیں. جب دوزخ اور جنت آپ کو حاصل ہی نہیں کرنی، جنت حاصل ہی نہیں کرنی، آپ کو دوزخ میں مرنا ہے، آپ کو جہنم ملنے والا ہے۔ آپ یاد رکھیے گا، آپ جس طرح سے توہین کر کے آئی ہیں، آپ تو اور زیادہ، آپ تو اسی دنیا میں آپ دیکھ لیجئے گا، آپ بہت غلط کر رہی ہیں، بہت غلط۔ اور تمام میرے جتنے بھی حضرات ہیں محترم سے ہیں، ان کو میں بول رہی ہوں کہ آج دیکھیے یہ عورت جتنی بے شرمی یہاں کر رہی ہے، جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں اور جو بھی لوگ اگر دیکھیں ان کو کہیں پائیں تو بتائیں کہ دین کیا ہے، اور اس دین کو چھوڑی ہے تو اس پر گستاخ رسول کی کیا سزا ہوتی ہے، یہ ان کو بتایا جائے۔ آپ لوگ صرف یہی کرنا جانتے ہو اور آپ مجھے دھمکانے آئے ہو. مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ مجھے دھمکا رہی ہو. دیکھیے جب آپ نہیں مان رہی ہیں تو آپ کو ایک سیدھے بات بولے دیتی ہے میری بہن۔ دیکھیے آخریت میں آپ کے ساتھ کیا ہوگا اور دنیا کی آخریت میں کیا ہوگا یہ آپ جان جائیں گی۔ اگر آپ جی کہیں آپ اپنا پتہ دیں، آپ اپنا جو ہے ہم وہاں آئیں، آپ کو سمجھائیں، اب آپ بتائیے آپ کا پتہ کیا ہے؟ بہت آپ کا شکریہ. مجھے ایسا کوئی شوق نہیں ہے کہ میں اپنا سناتن دھرم چھوڑ کے اس دھرم میں آؤں جہاں پر عورتوں کو بد دماغ سمجھتے ہیں، آدھا دماغ والا سمجھتے ہیں.